चलें जी, आज इनसे पूछते हैं कि क्या हाल था, रोज़ा जो है वो कैसा गुजरा आज। हमारी तो बहनें आई थी और ये राशन जो है ना इनको हमने दे दिया है। ना पाक नूर अल्लाह जिथा बसदा रसूल अल्लाह पढ़ो मोमिन कलामुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं हमारे जितने भी बहन भाई देखने वाले हैं सब खैरियत से हैं। अल्लाह कुछ करे हम भी खैरियत से हैं और हमारी दुआ है हम देखने जहाँ भी रहें खुश रहें, बात रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। तो अभी जो है बाहर हल लगा रहे हैं भाई, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने उगाने हैं दोबारा से गन्ने, और गन्ने वगैरह जो है वो दोबारा से इन्होंने यहाँ पे उगाने, और फिर हमें मसला होगा, सामने बिल्कुल ही बंद हो जाती है। ऐसे हम ऐसे लग रहे हैं कि जैसे खुले बैठे होते हैं। तो जब सामने गन्ने वगैरह होते हैं तो सारी जगह ही बंद हो जाती है। तो भी और हम जो है बाहर वो कर रहा है, देख रहा है कि ये भाई कैसे हल लगा रहा है। अहमद अंदर नमाज़ पढ़ रहा है, तो अब इसमें इन्होंने लगाने हैं गन्ने, ये देखें, और इधर गधा भी खड़ा हुआ है। तो बहुत मतलब अच्छी जो है वो बना लेंगे ज़मीन को, शोर वगैरह आ रहा है, और खाना तो खाने को दिल ही नहीं कर रहा। बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे अल्हम्दुलिल्लाह से मैंने रोज़ा रखा है, जैसे रोज़ा ही नहीं है। मैं वैसे ऐसे आज़ाद जैसे होते ना, भूख ही नहीं लग रही, ना भूख ही महसूस हो रही है, ना प्यास महसूस हो रही है माशाल्लाह से। मैं ऐसे सुबह सोच रही थी कि पता नहीं, मैं क्योंकि दवाइयाँ वगैरह खाती हूँ ना, तो मुझे भूख बहुत जल्दी लगती है। और दूसरी बात ये है कि गोलियों की वजह से मेरा गला जो है वो बिल्कुल खुश्क होना शुरू हो जाता है। तो मैं सुबह थोड़ी सी परेशान थी। मैंने कहा अल्लाह पाक करम करे। मैं सुबह दुआई मांग रही थी कि अल्लाह करे मेरा रोज़ा ऐसे गुजर जाए जैसे मैं ऐसे आम रूटीन में घूम रही थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह से ऐसे हुआ है। तो 3 बज चुकी हैं, शुक्र है अल्लाह पाक का। तो ये इधर अहमद जो हैं वो चीज़ें लेके आए हैं सहरी के लिए अल्हम्दुलिल्लाह से। शाम को काटूंगी मैं, और साथ जो हैं हमारे हमसाए हैं, तो उनकी छोटी छोटी बच्ची हैं, उन्होंने भी रोज़ा रखा है। तो उनको भी मैं सोच रही हूँ कि शाम को ना उनको भी दे दूँ, वो भी रोज़ा जो है वो सहरी अपनी कर लें, अफ्तारी सॉरी। तो बाहर मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ से बहुत ही प्यारा माहौल लग रहा है, बहुत ही सुकून आ रहा है। तो देखते हैं अहमद ने नमाज़ पढ़ रही है कि नहीं। ये पढ़ रहा है अभी, ये बहुत मतलब आहिस्ता आहिस्ता से ना पढ़ता है, स्लो स्लो नमाज़ पढ़ता है, बहुत आहिस्ता है। और पढ़नी भी ऐसे चाहिए, ठहर ठहर के नमाज़ पढ़नी चाहिए, कुरान पाक भी ऐसे पढ़ना चाहिए। तो अभी सोच रही हूँ कि मैं क्या बनाऊँ। सालन में आज दिल ही नहीं कर रहा कि सालन क्या बनाए, क्योंकि दाल भी पड़ी हुई है कल जो हमने बनाई थी। और आज मेरा दिल कर रहा है कि मैं थोड़े से ना आलू वगैरह बना लूँ। तो आलू यहाँ पे थोड़े से मैं देखती हूँ, इसमें ये है, एक आलू पड़ा हुआ है। तो और देखते हैं, ये बिल्ली का काम देखें, ये देखें, ये मेरी सामान जो है उसे सारा गिरा के चली गई है, टमाटर वगैरह नीचे फेंक गई है। वो ना रोटी ढूंढ रही होगी, मैं नहीं थी यहाँ पे, मैं गई थी मामू वालों के घर। तो मैंने सोचा है कि चलें कुछ वक्त जो है वो उधर गुजार आती हूँ, टाइम जो है वो गुजर जाएगा। और फिर अहमद भी घर पे नहीं था, हम भी स्कूल था, मैं अकेली बैठी हुई थी, तो इस वजह से मैं थोड़ी देर मामू के घर चली गई। और अब हम इकट्ठे अहमद और मैं आए हैं, और अभी जो है काम करना स्टार्ट करते हैं और आपसे शेयर करें कि आज जो है हम इफ्तारी में क्या बना रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी, ये हमारे जो 7 पैकेट हैं ना, थैले, वो पैक हो रहे हैं। इसमें 10 किलो जो है आटा है, और बाकी जो चीज़ें हैं ना इसमें वही सेम हैं जो हमने पहले डलवाए थे। आटा, चावल और बेसन और चीनी और बाकी जो सारा कुछ जो है ना वही सेम है। तो ये हमने जो है ना वो पैक करवाए हैं। ये चीनी हो गई, और ये ऊपर चावल हो गए, और ये जवड़ों का पैकेट 2 और मिर्चें, नमक, ये बेसन, बाकी सारा कुछ जो है ना वो सेम है। जाम शीरे की बोतलें भी आ गई, ये भी डाला जा रहा है। और अभी हम जाएंगे और इनको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे जिन जिनको हमने देना है इंशाल्लाह। चलें जी, माशाल्लाह अब जो है ना आपको दिखाती हैं कि इसके अंदर जो क्या क्या चीज़ें हैं। तो ये 2 किलो घी है, जाम शीरी है। पहले हमने 3-3 किलो घी डाला था, इस बार हमने 2 किलो घी डाला है, और हमने एक पैकेट जो है वो ज़्यादा बनवा लिया। तो इस हिसाब से फिर हमारा एक पैकेट बढ़ गया। तो क्योंकि हमारी जो बहनें हैं ना वो ज़्यादा आ रही हैं हमारे घर में ज़रूरतमंद, तो इसलिए ना मैंने कहा चलो एक हार और भी ज़्यादा हो जाएगा, निपट जाएगा। तो
ابھی بھی کافی ساری فیملیز آ رہی ہیں جو کہ بیوہ ہیں. ہمارا پورا گاؤں جو ہے کافی غریب ہے, تو ہم نے جو ہے نا کوشش کی ہے کہ سب کو جو ہے نا راضی کریں, کسی کو خالی ہاتھ نہ بھیجیں. چلیں جی, تو یہ سامان وغیرہ ہے. جس طرح باقی سامان ویسے ہے, صرف 2 گھی جو ہے نا ہم نے ابھی 2 کلو ڈالا ہے اس بار, 3 کلو نہیں ڈالا. تو اماں سے آج ہم سنتے ہیں نعت. اماں ہمیں نعت سنا رہی ہیں, تو میں نے کہا ہے کہ اماں باہر آ جائیں اور پھر دوبارہ سے ہمیں سنائیں. تو ہم اپنے بہن بھائیوں کو بھی سنواتے ہیں. اٹھا بیٹھی اماں, شروع تو سنا, شروع تو سنا. مدینہ پاک نور اللہ جتھا وسدا رسول اللہ, پڑھو مومن کلام اللہ, پڑھو مومن کلام اللہ, خدا نے وے تہون نے وے, مدینے پاک میں جاواں, مدینے پاک میں جاواں, خدا نے وے تہون نے وے, مدینے پاک دی بالے تھی ماں صدقے بنا گولی, مدینے پاک ماسی گاجریں ملتی ہیں, گاجریں ابھی گاجریں ہیں, ابھی نہ بولو اس کے ساتھ, چپ کر جاؤ. سناوے اوا بولی, رب سناوے سنو نعت کتنی پیاری پڑھ رہی ہے اماں. خدا نے وے تہون نے وے, مدینے پاک دیا گلیاں جتھا لائیں محمد سی تلیاں, رب دکھاوے اوے گلیاں, رب دکھاوے اوے گلیاں, خدا نے وے تہون نے وے, ہاں سبحان اللہ. مدینے پاک دی بیرے جتھا مہدی آدم ڈیرے, مدینے پاک دی بیرے جتھا مہدی آدم ڈیرے. چلیں جی, آپ اس کی پوچھتے ہیں ٹانگ کا کیا حال ہے. یار ٹانگ کا پٹھا کھچ گیا ہے, اب درد ہوتا ہے بہت زیادہ. پہلے کرونا رو رہے تھے صبح, گلا کا ہاں وہ گلا میرا ابھی بھی نا کٹورا تو اٹھا لو, خوشبو آئے گی اس میں سے نا. گلے میں درد ہے شدید, پتہ نہیں کھایا بھی حالانکہ میں نے کچھ بھی نہیں ہے. وہ اس وقت جب ہم آپ کی دوائی لینے کے لیے گئے تھے نا, وہ راستے سے آلو مٹر کا سالن کھایا ہے, وہی بہانہ بنا ہے میرا. گلا شدید دکھ رہا ہے, 3-4 دن ہے ابھی گولیاں کھا رہا ہوں, پھر بھی وہ آرام نہیں آیا. وہ پرانا گلا خراب ہے نا, اس کا بخار بھی تھا. یہ کب سے بخار مانگ رہا تھا مجھے, بخار نہیں آ رہا. ہاں تو دہی ہم نے منگوائی تھی, پھر آپ کو پتہ ہے 3-4 دن کی وہ رکھی ہوتی ہے, وہی اٹھا کے دے دیتے ہیں, تازہ نہیں ہوتی نا. اب منگوائی تھی, اتنی کھٹی تھی بہت زیادہ, ہم نے چینی وغیرہ ڈال کے نا اس میں کھائی تھی, پرکھی تھی مطلب. ہاں 3-4 دن کی تھی وہ. تو ابھی ارہم بھی بھاگ گیا, ابھی اس کو بھی بلواتے ہیں. اور آپ افطاری کی تیاری کرو, ارحم کو نہ بلواؤ, نہ بھاگو ادھر ادھر, بھوک لگی ہوئی ہے. ہاں روزہ ایسے تھوڑی ہوتا ہے, انسان میں صبر بھی ہونا چاہیے. صبر کیا مطلب, ابھی آدھا گھنٹہ باقی رہ گیا روزہ افطاری کو. کوئی بات نہیں. اچھا مجھے نا پتہ نہیں لگ رہا روزہ ہے کہ نہیں. شکر ہے اللہ کا, آگے 29 بچے ہوئے ہیں ابھی. شکر الحمدللہ. آج نا میں بڑی خوش ہوں, پتہ ہے میں نے کافی دن بعد روزہ رکھا ہے, تو الحمدللہ سے مجھے فیل ہی نہیں ہو رہا کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے. تو آج میرے ساتھ نا مجھے خوشی ہو رہی ہے, پتہ ہے دل سے. تیرے کو روزہ تھا کہنا ابھی پاس کرو. میں ایسا مذاق کر رہا ہوں, لیکن ماشاءاللہ میں خوشی ہو رہی ہے تو کیونکہ یہ ہے تھوڑا سا نا گلا میرا دوائیوں سے خشک ہو چکا ہے, تو کوئی بات نہیں الحمدللہ سے. جیسے ہوتا ہے نا زیادہ شدید, پہلے تو میں بیہوشوں کی طرح پڑی ہوتی تھی, ادھر رہتی تھی نا ابو النگا. اصل میں بات پتہ کیا ہے, کچھ سال پہلے نا فل شدید گرمیوں میں رمضان شریف آتا تھا, ماہ رمضان آتا تھا, اس سے یہ نا زیادہ لگتا تھا روزہ, اور دن بھی بڑے ہوتے تھے. 7:30 بجے سورج غروب ہوتا تھا, اب تو 6 بجے غروب ہوتا ہے سورج. 6:25 پہ ہماری افطاری ہوگی. مطلب 1-2 گھنٹے کا فرق ہے, پورا 2 گھنٹے کا. تو صاف ظاہر ہے اب وہ سیزن بھی چینج ہو چکا ہے نا, اب بیک آ رہا ہے, مطلب سردیوں کی طرف آ رہا ہے. 2-3 سال بعد بالکل سردیوں میں رمضان آئے گا, دیکھنا. چھوٹے چھوٹے دن ہوں گے اور پتہ بھی نہیں چلے گا دن کا. یہی بات ہے, اس لیے آپ کو نہیں لگ رہا روزہ, مجھے تو لگ رہا ہے. ہاں مجھے یہ کہہ رہا تھا دیکھنا, یہ تم ٹان کرو گی, یہ کرو گی, وہ کرو گی.
टाँट आप ये कर रहे हैं, अल्लाह पाक ने उल्टा कर दिया। टाँट सुबह से ये कर रहा है। वो चलो मैंने जी, इसका वो काटा ना हो था कि इसकी मुझे नज़र ही लग जाए, मैं काम करना स्टार्ट करती हूँ तो जल्दी हाँ से। जल्दी करो, ये फिर टाइम नहीं मिलेगा फिर बाद में। तो पानी भी आ जाएगा और कुछ भी नहीं मेरे लिए खाएंगे। तक गले में दर्द है शदीद, अभी दोबारा जाकर डॉक्टर को चेक करवाने गया था, कहता है आपको बुखार भी है, कहता है। मुझे नींद 99 पे बुखार था, अभी चेक किया है तो वो कहता है आपका गला खराब है ना, इसकी वजह से आपको बुखार आया हुआ है। कहता है इन्फेक्शन है गले में आपका काफ़ी सारा। जब निकलता हूँ ना इतना शदीद दर्द होता है ना गले में बहुत। अच्छा, अल्लाह पाक पता नहीं करम क्या करे, मसला है। मुझे तो टेंशन पड़ जाती है इससे। कुछ होता है यार हमको तो, मेरा पहले ही। आजो भी आप ही कह रही थी कि आप ना नमक से गरारे करो, मैंने तो कहा था सुबह आपको। सुबह मुझे भूल गया था, लेकिन आपने अभी मुझे बना के देना है नमक वाला पानी। हाँ मैं बना। और दूसरा एक बात करनी थी कि आप सब सोचते होंगे कि जो कि आपको पता है ना कि मैं आपको इस तरह जो है मतलब मदरसे में काफ़ी बहनों ने हेल्प की, कुछ ओवरसीज़ थी, बाहर के मुल्क की थी, कुछ पाकिस्तानी भी थी, ठीक है। और जो भी आप ही है ना ये माशाल्लाह इस्लामाबाद से हैं। तो मतलब आपके माइंड, देखने वालों के माइंड में ये ना हो कि जो है ना पाकिस्तान के अंदर जो है ना वो कोई हेल्प नहीं करता, ऐसा नहीं है। 5 उंगलियां बराबर नहीं होती, जहाँ पे अच्छे लोग होते हैं वहाँ पे कुछ बुरे भी होते हैं, जहाँ कुछ बुरे होते हैं वहाँ अच्छे भी बहुत सारे होते हैं। तो अब देखिए माशाल्लाह मुझे बहुत खुशी हुई जब उन्होंने कहा कि मैं इस्लामाबाद से हूँ, तो मेरा दिल बहुत खुश हुआ। मैंने कहा चलें, बहुत खुशी हुई कि ये पाकिस्तान से आप ही होके और इतना माशाल्लाह उन्होंने काम करवाया, छत में हिस्सा मिलाया, छत काफ़ी दिल। पाकिस्तान में इतने हालात होने नहीं थे, बस इनके जो वजीर है ना हाँ, उन्होंने बिल्कुल, पाकिस्तान का बिल्कुल। सत्यानाश कर दिया है और यही बात है ना। आवाम को परेशान किया हुआ महंगाई की वजह से ना। अच्छा चलो ठीक है माशाल्लाह। हाँ मैं ठीक है अम्मा, मैं तो अम्मा से कह रही हूँ कि आप बैठे खाना वगैरह बनाते हैं, खा इसको जल्दी होती है इसलिए मैंने कहा माशाल्लाह जाओ। ये अहमद इसके साथ हमेशा ऐसे ही करता है क्योंकि अम्मा जो है ना, यार रुकती तो है नहीं, फिर मैं क्या अम्मा करूं? ये कहता है अम्मा बैठे रहे तो, लेकिन अम्मा जो है वो चलने फिरने वाली है तो अच्छा करती है, वैसे अगर देखा जाए ना अच्छा करती हाँ है। तो फिर मैं भी अच्छा करता हूँ ना, मैं कहता हूँ जाओ चलते फिरते माशाल्लाह। नहीं इस वजह से, तो फिर गले को कभी पकड़ लेगा, कभी पेट को पकड़ लिया हमने। अभी अल्हम्दुलिल्लाह रोजे रख रहा हूँ ना, इंशाल्लाह मेरा मुंह इतना हो जाएगा देखिए। ये माशाल्लाह अब मेरे घर में भी जो थोड़ा बहुत होता है ये खुद ब खुद ही खींच के करती रहती है, बाहर चली जाती है वहाँ पे करती है। पिछली बार इनका झगड़ा हो गया, आपस में लड़ाई हो गई समीना की और अम्मा की। हम्म। हाँ ये डांट रही थी अम्मा इसको, गुत्त से पकड़ के कहते घुमा ले दिए अम्मा ने, कहा कि बर्तन मुझे दो। हंस करो। तो ये माशाल्लाह अच्छी बात है, करती रहती हैं। लड़ अल्लाह नहीं पाक थी इनको ईमान सेहत से, और नहीं लड़ तंदुरुस्ती रही दे। थी। मैं तो ये कहती हूँ बेचारी बुजुर्ग है, हाँ वो हमें दुआएं देती है, हम कहते हैं अल्लाह पाक इससे भी मुताज ना करे, क्योंकि इस बेचारी को तो किसी का भी सहारा नहीं है, ना बच्चे हैं ना इस बेचारी के ना। हाँ ये झोले उठा के। हमारे देखने वालों के लिए भी दुआ करें, ऐसे झोली उठा के अल्लाह पाक खुश होता है ना। हाँ अल्लाह पाक खुश रखे, हाँ, हमारी अम्मी जान जो खुश होवे। हमारी अम्मी जान जो यूके से हैं उनके लिए भी दुआ करें, उनकी सेहत याबी के लिए, उनकी फैमिली के लिए, और जो हमारी आपी जोबिया हैं उनके लिए भी दुआ खुश रखे, करें। हाँ उसका खुश हो और- ज्यादा से हाँ और हमारे सितरा आपी हैं, उनकी औलाद नहीं है, अल्लाह पाक उनको औलाद भी दे, उनके लिए भी दुआ औलाद किया दे से, करें। अल्लाह से दे हाँ से। और दूसरा वो उनके औलाद दे से, उनका अल्लाह ना- से ताको सखी दे। हाँ उनका एक ख्वाब है कि उन्होंने एक मस्जिद बनवानी है, तो अल्लाह पाक इस नेक ख्वाब को भी अल्लाह पाक पाया तक हाँ इस माह रमजान में अल्लाह पाक हाँ जो जी कबूल उनके करे। लिए भी काफी अब दुआ अल्लाह किया से ही नहीं जाने, अल्लाह कैसे चिंगालो दे सो। हाँ आमीन। हमारे लिए भी, देखने वालों के लिए भी, और हमारे और भी बहुत सारे हैं हमारे अंकल जी, अंकल खालिद हैं, अल्लाह दे हुक्मदार चिंगालो दे सो, अल्लाह सख दे से। हाँ जी अंकल राजा बशीर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारी दो बहनें आई थी और ये राशन जो है ना इनको हमने दे दिया है। तो अम्मी जान की तरफ से आया है यूके से, तो आपने दुआ करना है बहुत सारी हमारे अम्मी जान के लिए। तो ये कितने चक्कर लगा गई थी आप? 3 चक्कर, 3-4 मतलब 3-4 कहा है ना मैंने, 3 तो पूरे हुए ना। तो ये 3 चक्कर जो है ना प्रॉपरली लगा के गई थी। पिछले साल भी इसको नहीं मिला था, है ना, इसको मिला था। ये मुझे नलके का इसने कहा था, राशन का नहीं कहा था। नलके का भी कहा था ना। तो इंशाल्लाह जब आएगा ना नलका कहीं से तो फिर हम आपको लगवा देंगे। इनके घर में नलका भी नहीं है। तो अभी आपने राशन खाना है और रोज़ा भी रखना है, तो इंशाल्लाह फिर आपने दुआ भी करनी है, ठीक है, हमारी अम्मी जान के लिए। देखा मैंने सच कहा ना, लाइट भी आ गई है ना। हाँ तो अल्लाह पाक से आपने दुआ करनी है हमारी अम्मी जान के लिए भी और हमारे लिए भी। तो अभी ले जाएं जी राशन और खाएं और दुआ करें, ठीक है। चलें जी माशाल्लाह जी, अभी
لے کے جا رہی ہیں یہ. اور یہ جو ہے نا میں اردو بولتا ہوں نا ان کو سمجھ نہیں آتی ہے نا, تو پھر یہ چپ کر کے کھڑی رہتی ہیں کہ پتہ نہیں کیا بول رہا ہے یہ. تو اس لیے میں ان کو بعد میں سمجھایا, میں نے کہا آپ بولا کریں اس میں. کہتی ہیں ہم کیا بولیں, آپ کو آپ کی سمجھ نہیں آتی, آپ کیا بول رہے ہیں. تو میں نے کہا میں دعا کے لیے بول رہا تھا, آپ دعا کے لیے ہاں کہا کریں. تو اس نے انہوں نے کہا کہ ہاں بعد میں ہم کہیں گے. چلیں ابھی تو ہم نے ان کو دے دیا نا, تو ابھی چلیں, ابھی 3 اور بچے ہوئے ہیں وہ بھی ہم دیتے ہیں. چلیں جی آج ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا حال تھا, روزہ جو ہے وہ کیسا گزرا آج. پہلے ہم ٹھیک تھا. ہاں آج ویسے لگا نہیں ہے. تو ادھر نیاز بھی آیا ہوا ہے, صبح میں نے اس کا بھی روزہ رکھوایا تھا. بھی سے بھی پوچھتے ہیں کہ روزہ کیسا تھا. اچھا گزرا ہے. اچھا بالکل. ہاں آپ کو کیسا گزرا ہے؟ میرا بہت اچھا گزرا. مجھے تو لگا ہی نہیں کہ روزہ ہے کہ نہیں. میں تو اڑ رہی تھی. ویسے نا میں بے ہوش ہو جاتی ہوں, مجھے ہوش نہیں ہوتا روزے میں نا. تو اس دفعہ یہ پہلا روزہ تھا, مجھے نا پتہ ہی نہیں لگا روزہ ہے کہ نہیں ہے. چلیں جی الحمدللہ. ہاں شکر ہے اللہ کا. تو انشاءاللہ کل بھی میرا ارادہ ہے رکھیں گے ہم. تو نیاز بھی آئے گا, یہ بھی رکھے گا. یہ اب 30 روزے جو ہے یہ ہمارے ساتھ 30 روزوں میں آپ اس کو ہمارے ساتھ دیکھیں گے. لیکن یہ نا ہماری جو گیدرنگ ہے نا پارٹنرشپ, اس میں نا دھوکہ کر جاتا ہے, افطاری ٹائم نہیں آتا. اچھا میں اپنا فرض نبھاؤں گی, میں نا آپ لوگوں کے روزے ٹائم سے رکھواؤں گی, لیکن آپ لوگوں نے رکھنے ہیں دونوں نے. کیا مطلب ہم پہ فرض ہے آپ پہ فرض نہیں ہے؟ میں بھی رکھوں گی نا, میں رکھواؤں گی. مطلب مجھے اگر کچھ بھی نہیں ہوا نا, ریڈی ہے نا, یہ بات ہے ہم تو ریڈی ہیں, ہم تو رکھیں گے. ہاں اس سے چلو مجھے بھی ثواب ملے گا. میں ٹائم سے اٹھوں گی, آپ کو روزہ رکھواؤں گی اچھے سے اچھا, مجھ سے جتنا بھی ہو سکا. ہاں جی انشاءاللہ. ہاں تو اس سے پوچھتے ہیں یہ دھوکہ نہ کر جائے. نہیں اس کا بھی دیکھیں روزہ رکھنا, اللہ پاک کے نیک کام کرنا نا اللہ پاک کی طرف سے ایک توفیق ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جو روزہ نہیں رکھتا نا وہ یہ نہ کہے کہ میں روزہ نہیں رکھتا, اللہ پاک اس کو توفیق ہی نہیں دیتا روزہ رکھنے کی, اپنا کام کرنے کی. یہ چیز ہوتی ہے. تو اللہ پاک سے دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ پاک ہمیں توفیق عطا فرما, اپنے کام کرنے کے لیے ہمارے قدم خود بخود چلے, ہم جائیں ادھر آپ کی راہ میں, آپ کے کام کرنے میں. چلیں جی انشاءاللہ صبح پھر ہم جو ہے, اب تو ہماری جو اکثر ویڈیو نا افطاری کی اور سحری کی. ہاں جی انشاءاللہ آگے جو ہے نا ہم گاؤں میں جو ہماری بزرگ مائیں ہیں نا ان کو بھی کبھی کبھی بلا لیا کریں گے, اور بیٹھ کے نا اکٹھے ایک گیدرنگ بنا کے نا ولاگ بنایا کریں گے. کیونکہ ابھی کچھ کام ہے نا, کبھی راشن وغیرہ ہم ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو اس وجہ سے نا ہم پراپر اب آج دیکھیں نا, آج بھی ہم فروٹ تک نہیں ہم نے کاٹے تھے. ہاں آج ہم نے روزہ جب پھر ہم نے فروٹ کاٹے, اور ماشاءاللہ سے اتنی عورتیں آ گئی. پھر ہم نے نا بس ایسا چل پھر کے روزہ کھولا ہے نا, ایسے نا. ہاں تو انہوں نے روزہ تو نہیں رکھا ہوا تھا, ویسے نا ہم نے ان کو بھی کھلایا, ہم نے چل پھر کے ویسا روزہ کھولا ہے. تو اچھی بات ہے. چلیں وہ بھی آ گئی تھی, تو ہم نے کہا کہ اگر آپ روزہ رکھتی ہیں تو آپ آ جایا کریں ہمارے ساتھ, روزہ جو ہے کھول لیا کریں, اور صبح بھی آ جائیں. ہاں اور میں نے نا حافظ شکور صاحب سے پوچھا تھا, میں نے اس کو صبح کال کی تھی نا, میں نے کہا آپ کو میں روٹی اور جو سحری کا سامان تھا پہنچا کے جاؤں گا. تو اس نے کہا کہ میرا ارینج جو ہے یہاں ساتھ ایک گھر سے ہو گیا ہے. مجھے ایک ہمسائے نے مسجد کے ساتھ ایک گھر ہے, اس نے کہا کہ میں آپ کو کھانا دے کے جاؤں گا سحری کے لیے. تو پھر میں نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے. میں نے کہا اگر آپ کے ہیں تو میں وہاں سے بھائی اور میں آئیں گے, آپ کو کھانا دے کے جائیں گے. تو اس نے خود منع کر دیا ہمیں کہ آپ اتنا دور سے آئیں گے نا, آپ جو ہے میں یہاں سے کھا لوں گا. تو پھر میں نے کہا چلو ٹھیک ہے, جیسے آپ کی مرضی. ویسے میں نے پہلے اس کو کال کی تھی. ہاں جی تو ابھی آپ جائیں, دودھ بھی لے آئیں, پھر آپ ہم تھوڑی سی چائے بنا لیتے ہیں. اور بس چائے, آپ نے کھانا کھانا ہے؟ نہیں میں تھوڑا بہت کھاؤں گا, لیکن میرے آج نا جسے میں درد ہے کافی. ایسے کرو پھر آپ چائے اور بسکٹ لے لو, وہ کھا لو. ہیں پھر نیند نہیں آئے گی, چائے پیوں گا نا. اچھا ہاں تو میں روٹی وغیرہ تھوڑی بہت کھاؤں گا بس. ہاں چلیں پھر. میری ابھی 2 گولیاں بچی ہوئی ہیں نا, وہ بھی میں نے کھانی ہے روٹی کے بعد. اچھا الحمدللہ سے ابھی میں کھانا کھا رہی ہوں, کیونکہ پہلے پانی اتنا زیادہ پی لیا تھا, میرا پیٹ جو ہے وہ بالکل بھر چکا تھا پانی سے, پیاس لگی ہوئی تھی. تو اب جو میں نے سوچا تھوڑا سا کھانا کھا لیتے ہیں, پھر ساری رات جو ہے وہ گزارنی ہے, صبح پھر انشاءاللہ پھر سے روزہ رکھیں گے انشاءاللہ. تو بھوک میں نا, اگر بھوک ہوتی نا میں نہ کھاتی تھوڑا سا بھی, مجھے نیند ہی نہیں آتی. ابھی تھوڑا سا کھانا کھا لیا, ابھی گیا ہے دودھ لینے, پھر چائے بھی بناتے ہیں اور چائے بھی پیتے ہیں. تو میں نے بسترے وغیرہ بھی سیٹ کر لیے ہیں. تو بسترے
उस बेड पे सोते हैं ना, बेड पे ना बिल्कुल सीधी सोई होती हूँ, फिर कहते हैं वो ना खाना जो है ऐसे उभरता रहता है। तो मैं अहमद कहता है कि आप ना सर वाली जगह जो है, डॉक्टर भी कहते हैं आप जब शाम को रात को सोया करो तो सर वाली जगह ना थोड़ी सी ऊंची हो ताकि खाना जो ऊपर ना उभरे। तो हमें अक्सर गैस वगैरह का मसला है ना, तो जो चीज़ भी खाते हैं मैदे का मसला वो फिर उभरती रहती है। तो इस वजह से पाँव वाली जगह सर वाली जगह जो मैंने थोड़ी सी ऊंची की हुई है, और चारपाई जो है मैंने अपने लिए जो है वो रख ली है। बेड पे में हम अब नहीं सोते, अरहम और मैं चारपाई पे सोते हैं और अहमद इधर सोता है। मैंने सोचा कि अभी खाना खाते हैं और फिर बिस्तर वगैरह जो है वो सेट करते हैं और फिर सो जाते हैं, क्योंकि सारा दिन जो है हमारे घर माशाल्लाह से मेहमान आते जाते रहते हैं। ज़्यादातर बेचारी जो गरीब औरतें हैं राशन के लिए वो हैं आती हैं, तो इस वजह से सारा दिन ना मेरा बस बातों में ही गुजर जाता है। कभी कोई आ गया उससे बात कर ली, कभी कोई आ गया उससे बात कर ली, इस तरीके से ना मेरा दिन गुजर जाता है। वैसे अदरवाइज़ मैं अकेली बैठी होती हूँ घर में तो टाइम भी नहीं इतना गुजरता, जब कोई आ जाता है फिर बातों में ना टाइम का पता नहीं लगता। तो इस वजह से सारा दिन जो है मैं कहता आप मसरूफ़ रहती हो, अच्छी बात है, वैसे आप अकेली बैठी रहती है। मैंने कहा हाँ ये है कि मैं मसरूफ़ हो गई हूँ अब ना। चलें जी, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास पैकेट जो हैं वो बाकी बचे हुए हैं जी 2। तो अभी इस व्लॉग यहाँ पे एंड करते हैं जी। अल्लाह हाफिज़।